अस्सलाम अलैकुम। और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है जनाब। बड़ी खबरें हैं हमारे पास, इस व्लॉग में बहुत खबरें हैं। और पहले तो ये खबरें हम बता दें कि मरीम नवाज साहबा जो ये दौरा करके आई हैं, ये सऊदी अरब का और शहबाज शरीफ साहब दौरा करके आए हैं, तो उसको नेगेटिव तरीके से इन फितना वाले लोगों ने सोशल मीडिया पे फैलाए रखा कि देखो जी मरीम नवाज साहबा किस तरह शेखों के दरमियान बैठी हैं, और ये घटिया, कसम खुदा की घटिया तरीन कौम। एक बंदा कह रहा था, सार मलिक साहब, हम तो ये सुनते थे कि शैतान जो है वो रोज़ों में कैद हो जाता है। तो मैंने कहा ये जो ये शैतान है, ये फितना है, ये शैतान से भी बढ़ के है। और फितने के बारे में यही है ना, अल फितना अशद्दु मिनल कत्ल, फितला कत्ल से भी वो है। तो ये बाज नहीं आते, झूठ के सहारे पे ये पार्टी बनी है, झूठ के सहारे पे चल रही है, प्रोपेगंडे के सहारे पे चल रही है। इन लोगों को शर्म नहीं आती, और हमारे लोगों को शर्म इसलिए नहीं आती कि वो कोई कार्रवाई नहीं करते, वो कोई इसके ऊपर कार्रवाई नहीं करते कि यार ये इनके मुंह में जो आए वो कह देते हैं। किधर गई FIA, ये सारे वो चीज़ें क्यों नहीं बनाती? तो ना FIA हरकत में आती है, ना कोई हरकत में आती है, ये बातें कर रहे हैं। और अभी अभी ये इनका ये झूठा प्रोपेगंडा है कि जनाब इमरान खान बाहर आ रहा है, बाहर आ रहा है। वैसे तो वो था पिंकी पीरनी का कि वो जनाब आ रही है, उसके अंदर भी डेट पड़ गई है, 15 अप्रैल की डेट पड़ गई है। इद्दत मुद्दत वाला केस ना, बेशर्मों वाले केस, सारे केस ही बेशर्मों वाले हैं इमरान खान के ऊपर। अभी तो ये हुकूमत अगर कोई सीधी होती ना, तो आयशा गुल लई को मुद्दई बना के केस करवाती, ये आयला मलिक का केस करवाती, मुराद सईद का केस करवाती। लेकिन सर जी ये इधर नहीं आते ना, ये हमारे लोग इधर नहीं आते। लेकिन मैं हमेशा ये कहता हूँ कि फितने का जवाब जो है ना, ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहिए, लेकिन ये नहीं देते। इसलिए वो बेलगामे हैं, वो को बाहर बैठ के कर रहे हैं, कोई अमेरिका में बैठ के कर रहे हैं। आप सुन लें शहबाज गिल वगैरह का इंटरव्यू, वो क्या कह रहे हैं। वो सारे यही झूठे प्रोपेगंडे को लगे हुए हैं। ठीक है, अच्छा जी। सेनेट में भी आप देखें, आज इन्होंने फिर वही तमाशा किया, वो बिला मुकाबला मुंतखब हो गए, इन्होंने बाईकाट किया। इन्होंने कोई काम सही तरीके से नहीं करने देना। सर जी फिर आप कहते हैं कि वकील साहब तुसी गुस्से चाहते हो, तुसी कमेंट्स करते होंगे हो। अगर इस फितने को इलेक्शन में हिस्सा ना लेने दिया जाता और इसको बता दिया जाता कि तुमने जो 9 मई का जुर्म किया है वो बहुत बड़ा जुर्म है, अब अगला महीना फिर 9 मई का आ रहा है और अभी तक कोई सजाएं नहीं हुई, ये मानते हैं ना कि इसमें सुस्तियां हुई हैं, सुस्तियां हुई हैं। तो ये सुस्तियां ना होती और आज ये मंतकी अंजाम को पहुंचे होते तो ये सारा कुछ हो रहा होता। अच्छा, इसके अलावा जी ये जो 6 खत लिखे गए हैं, इसका अब सारे सोशल मीडिया पे है जनाब। सिरा जो मिल रहा है ना, वो मोहसिन अख्तर कियानी जस्टिस के साथ मिल रहा है। अब इसकी मज़ीद जनाब रिपोर्ट आनी है। वो कह रहे हैं कि जिसने ख़त लिखा है वो गिरफ़्तार हो गया है, लेकिन उसकी अभी डिटेल नहीं आई। हाँ, अलबत्ता मोहसिन अख्तर कियानी के ख़िलाफ़ पहले भी रेफरेंस दायर थे। एक और वकील ने हिम्मत की है, पहले वो PTI का वकील था, वकास अली, उसने जनाब इनके ख़िलाफ़ केस दायर कर दिया है कि इसके जनाब जो इसने ज़मानतें ली हैं उन लोगों की जिसके साथ ये पार्टनर है, ये रियल स्टेट में पार्टनर है, रियल स्टेट वाला केस है। ठीक है, ये वाला। तो ये सूरत हाल है। बाकी हमारे तक जो रिपोर्टें मिल रही हैं वो यही हैं कि इमरान खान दे नाल हुण किसी किस्म की रियायत नहीं करनी, और इसको तुन के रखना है और बन के रखना है। और असी भी कहने हैं बन के मारो, तुन के मारो, और इसको जनाब किसी किस्म की रियायत के ये मुस्तहिक नहीं है। अभी मैं ताज़ा ये पढ़ रहा था, हामिद मीर के हवाले से था, कि वो इमरान खान कहता है जी वो और होते हैं जिन्हें ये काबू करते हैं एस्टेब्लिशमेंट वाले। इन्होंने नवाज शरीफ को काबू किया है, जरदारी को किया है, मैं इनके काबू नहीं आऊँगा। आप यकीन करें ये इतना डरपोक है ना सर। मैं सिर्फ छोटी सी बात कह देता हूँ, इसको ज़रा माछ जेल में भेजो तो सही,
چلو اس کے اپنے ہلکے میاں والی میں بھیج دو. یہ اگر ساری باتیں لکھ کے نہ دے تو پھر کہنا. دیکھتے نہیں کیسے عدالت میں پیش ہوتا تھا ایسے ٹوپیاں لے کے. کوئی لیڈر ایسے پیش ہوئے اور ساتھ وہ لکھتا ہے کہ اللہ کا خوف دل میں ہونا چاہیے اور بندوں کا خوف نکال دو گے تو آپ بہادر بنو گے، دلیر بنو گے. یہ حالات ہیں اس کے، یہ حالات ہیں. تو یہ صورتحال ہے. اس لیے اس نے سر جی کوئی سختی اب تک دیکھی ہی نہیں. جو نواز شریف کو ایسے جہاز کی سیٹوں کے ساتھ باندھ دیا گیا تھا نا، وہ والی سختی. اور دوسرا جناب علی، یہ کیا نام ہے اس کا، اٹک کے قلعے میں رکھا گیا تھا، وہ والی سختی، وہ تو اس کے اوپر نہیں نا آزمائی گئی ابھی. آپ مانتے ہیں نا اس بات کو؟ وہ والی سختیاں نبیڑیں، اس کو لگ پتہ جائے. تو بہرحال طے تو یہی ہے کہ جناب عید کے بعد اس کا جناب مکو ٹھپ دیا جائے گا. تو اس کا مکو ٹھپنا چاہیے. کوئی یہ جو خبریں پھیلا رہے ہیں نا، ان کو بھی روکنا چاہیے. اس کی کوئی بات خبر کی یہ وہ میڈیا پہ نہیں آنی چاہیے. یہ جو باہر سے بیٹھے ہیں ان کے خلاف بھی رپورٹیں وغیرہ ہونی چاہیے. اور آخر میں یہ میں کہوں گا کہ یہ ویڈیو ہمارے تک کل پہنچ گئی تھی کہ جناب وہ شہباز شریف صاحب جو کمرشل فلائٹ پہ آئے ہیں، اس میں سے بھی دیکھیں نا یوتھیے کوئی نہ کوئی ڈرامے نکال لیتے ہیں. ہر جگہ یوتھیے تو موجود ہے نا. خانہ کعبہ میں جب انہوں نے جھنڈے لہرا دیے ہیں، مسجد نبوی میں انہوں نے نعرے لگا دیے ہیں، تو یہ معمولی باتوں سے یہ پرہیز کریں گے؟ وہ کہتے ہیں جی جہاز جو ہے جدہ سے اسلام آباد جانا تھا، تو مریم نواز کو اور شہباز شریف کو چھوڑنے کے لیے وہ یہاں پہ آ گیا لاہور میں. اور لاہور میں پھر جہاز جو ہے وہ 2 گھنٹے کھڑا رہا اور کسی نے ویڈیو بنا کے بھیج دی کہ جناب ساڑی کی سزا ہے، اسی کدوں اسلام آباد پہنچنا ہے. تو اس کی تردید یا تحقیق وغیرہ یہ چونکہ نیشنل ٹی وی پہ آ رہی ہے تو مریم نواز صاحبہ اس کی وضاحت کریں کہ ویسے تو یہ آدھے گھنٹے کی فلائٹ ہے، جدہ سے آپ لاہور آئیں تو آدھا گھنٹے کا فرق پڑتا ہے صرف، لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی 2 گھنٹے جہاز یہاں پہ کھڑا رہا ہے. تو یہ کیا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ وہ لوگ تنقید کر رہے ہیں جو بنی گالہ سے اسلام آباد تک بھی جہاز میں اور ہیلی کاپٹر میں جاتے تھے. ہیلی کاپٹر میں پتہ ہے نا آپ کو. اور اس نے فواد چودھری نے کہا تھا 55 روپے لیٹر پیندا ہے جی سانو. یہ اس نے 55,000 والا شاید 55 روپے میں اس نے کہہ دیا تھا. تو یہ اس کی تحقیقات کرو کہ کیا وہ جہاز جان بوجھ کے 2 گھنٹے لیٹ کیا گیا، کیوں لیٹ کیا گیا. ٹھیک ہے، ظاہر ہے سواریوں کا حق ہوتا ہے. تو پھر جو فلائٹ ہے وہ ویسے بھی اس نے نہیں بھی ہوگا تو بہرحال اس کی تردید یا تصدیق تو آئے نا، کیونکہ سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے یہ ساری چیزیں. ٹھیک ہے، تو آج آخری روزہ ہے اور آج شام کو ہے وہ چاند رات ہوگی. اور اس کے علاوہ جناب چاند مبارک کو ایڈوانس ہم دے رہے ہیں، لیکن ابھی بھی ٹی وی یہ بتا رہا ہے کہ پتہ نہیں جی آج چاند نظر آندا ہے کہ نہیں آندا. تو جناب وہ کہہ رہے ہیں سعودی عرب میں تو خیر اس کے 30 روزے ہو جائیں گے، وہاں نظر آ جائے گا، ساڈا بھی ہو جائے گا. ایک بندہ مذاق کہہ رہے سی کہ جی 30واں جڑا روزہ ہوتا ہے نا، 30واں وہ بڈھی دی طرح ہوتا ہے، نہ رکھن نو دل کرتا ہے نہ چھڈن نو دل کرتا ہے. یہ لطیفے کے طور پہ میں نے آپ کو سنا دی ہے، کیونکہ یہ لطیفہ بڑا وائرل ہوا تھا. ابھی کوئی وکیل مجھے سنا رہا تھا ادھر ہی ہائی کورٹ میں. تو جناب علی آج 29 روزے مکمل ہو جائیں گے اور کتنے پرسنٹ کہوں جی 99% جو ہے وہ چاند نظر آ گیا. 99%. ہوں 1% اگر کوئی رولا کرنا چاہے تو وہ دی مرضی ہے. ٹھیک ہے، تو صبح بدھ ہے، صبح عید ہے، سب کو ایڈوانس عید مبارک ہو اور چاند کی بھی ایڈوانس مبارک ہو اور رمضان کی بھی ایڈوانس مبارک ہو. جن لوگوں نے روزے رکھے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ڈبل ٹرپل کر کے ان کے جناب صغیرہ گناہ معاف کرے، اور جو کسی وجہ سے نہیں رکھ سکے ان کے بھی اللہ تعالیٰ معاف کرے. ٹھیک ہے نا جی، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے بہت. تو جان بوجھ کے نہیں، لیکن وجوہات بھی ہوتی ہیں نا کوئی، تو انہوں نے نہیں رکھے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اب ویڈیو جب چاند نظر آئے گا، اس ویڈیو میں ملتے ہیں. ٹھیک ہے جی،
चांद नज़र आना चाहिए, चन्न चढ़ना नहीं चाहिए। चन्न चढ़ना भी होता है ना कि उन्हें जी चन्न चढ़ा देता है।